बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। वही हुआ जिसका इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा था कि पाकिस्तान फ़िज़ाई कार्रवाई कर सकता है अफ़गानिस्तान के अंदर। अफ़गानिस्तान से मुतअद्दिद जो मकामात हैं, जो मुतअद्दिद मशरक़ी सूबे हैं अफ़गानिस्तान के, वहाँ से धमाकों की इतलात मौसूल हो रही हैं। ये बताया जा रहा है अफ़गान मीडिया की जानिब से, वहाँ मकामी ज़राए की जानिब से, कि पाकिस्तानी तैयारों ने शायद वहाँ पे बमबारी की है। इससे पहले ड्रोन तैयारों की परवाज़ें वहाँ पे देखी गईं और इस हवाले से पाकिस्तानी हुक्काम ने और अफ़गान तालिबान हुक्काम ने कोई तस्दीक या तरदीद नहीं की इन वाक़यात की, इन ख़बरों की, इन इतलात की। मेरे पास जो तफसील आई है, डेवलपिंग स्टोरी है, मज़ीद तफसील भी इसकी आनी है। ये अफ़गानिस्तान का के मशरक़ी और जनूब मशरक़ी इलाक़ों में ये मुतअद्दिद धमाकों की इतलात मौसूल हुई हैं। ये फ़िज़ाई हमले हैं, ये बताया जा रहा है। ये बताया जा रहा है कि मुतअद्दिद ठिकाने जो हैं ये निशाने बनाए गए हैं और इसमें जो सबसे ज़्यादा जिस इलाके के हवाले से ख़बरें मौसूल हो रही हैं, सूबा पख्तीका है, इसका इलाका है मरगा। यहाँ पे एक के बाद दीगरे कई धमाके सुने गए हैं और ये वो इलाका है कि इससे पहले भी जहाँ पाकिस्तान ने फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ की हैं। 12 अक्टूबर को, 11 और 12 अक्टूबर की दरमियानी शब, आपको पता है कि पाकिस्तान के ऊपर अफ़गान फोर्सेस ने हमला कर दिया था। उस फ़िज़ाई हमले के रद्द-ए-अमल में जो काबुल में किया गया था, जहां बताया गया था कि टीटीपी के सरबराह नूर वली महसूद को निशाना बनाने की कोशिश की गई थी और इसको फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करार दिया था अफ़गान हुकूमत ने और उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर ये हमला कर दिया गया था। इसके बाद फिर हम देखते हैं कि मुज़ाकरात हुए पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के बीच में। इसमें कतर ने किरदार अदा किया, तुर्की ने किरदार अदा किया, बाद में हमने सऊदी अरब का किरदार देखा। लेकिन बीच में जितने भी दोस्त ममालिक ने किरदार अदा करने की कोशिश की, ये सारी कोशिशें अब नाकाम दिखाई देती हैं, क्योंकि जो एक सीज़ फायर का मुआहदा हुआ था वो भी टूट चुका है और पाकिस्तान ने बार बार ये कहा कि पाकिस्तान के अंदर हमले रुके नहीं हैं, तो इसलिए जंगबंदी का भी कोई वजूद नहीं है। 11 और 12 अक्टूबर से लेकर अब तक मुतअद्दिद मरतबा सरहद के मुख्तलिफ़ मकामात पर खिलाफ वर्जियाँ भी होती रहीं। अफ़गान फोर्सेस की तरफ से भी और फिर इस तरफ से भी जवाबी फायरिंग का सिलसिला होता रहा, लेकिन ये ज़्यादा उस तरीके से फैला नहीं जिस तरीके से हमने 11 और 12 अक्टूबर के बाद से 3, 4, 5 दिन तक हमने ये सिलसिला देखा था कि एक दूसरे को बड़ा जानी नुकसान भी पहुँचाया गया था। ये बताया जा रहा है कि 11:50 पर, यानी तकरीबन आधी रात को ये हमले हुए और इसके बाद 12 बजे के बाद जब तारीख़ पलट चुकी थी, ये ख़बरें आना मौसूल हुई। 22 फरवरी की तारीख़ और इतवार के दिन का आगाज़ हो चुका है और ये अब बताया जा रहा है कि इब्तिदाई रिपोर्ट्स में जानी और माली नुकसान के ख़दशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। मैंने जैसे आपको बताया कि सरकारी सतह के ऊपर कुछ नहीं बताया गया, लेकिन ज़राए ये कहते हैं, कुछ अफ़गान मीडिया जो आउटलेट्स हैं इनके मुताबिक और कुछ मकामी ज़राए के मुताबिक, कि हमलों का ये जो दायरा है ये खोस्त, पख्तिया, निंगरहार तक फैला हुआ है। 8 मुख्तलिफ़ मकामात बताए जा रहे हैं कि उनको निशाना बनाया गया है। ये एक मरबूत हमले हैं, एक बड़ी सतह के ऊपर हमले हैं और कुछ अफ़गान सोशल मीडिया के जो ज़राए हैं वो ये दावा करते हैं कि पाकिस्तानी जेट तैयारों ने ये बमबारी की है और इससे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि ड्रोन तैयारों के ज़रिए बाकायदा निगरानी की गई। इसी तरह अरगून पख्तिया में भी हमले की इतला है। ज़्यादा जो पहले ख़बर आई वो पख्तिका के इलाके मरगा से आई और ये सारी सूरत हाल और इसमें फिर ये जो मुतअद्दिद मकामात निशाना बने हैं, इसमें एक फ़ारूकिया मदरसे को भी जो है बताया गया है कि निशाना बनाया गया है या इस हमले की ज़द में आया है। बनोसी एक मदरसा बताया गया है कुछ ज़राए की तरफ से, लेकिन मैं जैसे बार बार आपको बता रहा हूँ कि इसकी तस्दीक या इसकी तरदीद अभी तक सामने नहीं आई। क्या दावा सामने आता है अफ़गान तालिबान की तरफ से, ये भी देखने वाली चीज़ होगी। और ये कई दिनों से हम देख रहे हैं कि एक तो पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने कुछ दिन पहले ये बयान दिया था, एक इंटरव्यू दिया था कि रमज़ानुल मुबारक से पहले अफ़गानिस्तान के अंदर कार्रवाई हो सकती है। फिर हमने देखा कि रमज़ानुल मुबारक से पहले ये कार्रवाई नहीं हुई, क्योंकि इसमें मुतअद्दिद जो दोस्त ममालिक हैं ये बीच में कोशिश करते रहे
کہ پاکستان اس طرح کا رد عمل نہ دے، کوئی بدلے کی کارروائی نہ کرے افغانستان کے اندر۔ لیکن آپ 31 جنوری کے حملے دیکھیں، جس طریقے سے بلوچستان میں 12 شہروں کو ایک ہی دن میں مربوط حملوں کا نشانہ بنایا گیا، اور پھر اس کے بعد ہم نے اسلام آباد میں امام بارگاہ میں خودکش حملہ دیکھا۔ باجوڑ میں ایک بڑا حملہ کچھ ہی دن پہلے ہوا ہے جس میں 11 سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے۔ بنو میں تواتر کے ساتھ حملے ہو رہے ہیں۔ ایک تو ایف سی لائن جو وزیر سب ڈویژن ہے، یہ میں نے خبر آپ کو دی تھی کہ اس پر ایک کوارڈ کاپٹر حملہ کیا گیا تھا، اس میں 8 سیکیورٹی اہلکار زخمی ہوئے تھے، اور اس سے پہلے میریان پولیس اسٹیشن کے سامنے ایک ریموٹ کنٹرول بم جو ہے وہ پھاڑا گیا تھا، 2 افراد اس میں شہید ہو گئے تھے، 18 اس میں زخمی ہو گئے تھے۔ اور اسی طرح جو گزشتہ روز ایک بڑا حملہ کیا گیا تھانہ حویت کی حدود میں، یہاں پر ہم نے دیکھا سرا درگاہ کے علاقے میں کہ ایک بختر بند گاڑی کو نشانہ بنایا گیا، فورسز کے قافلے کو نشانہ بنایا گیا خودکش حملے کا، اور اس میں لیفٹیننٹ کرنل شہزادہ گل فراز اس میں شہید ہوئے، ایک سپاہی اس میں شہید ہوا۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پھر یہ اطلاعات آتی رہیں کہ پاکستان اس ساری صورتحال کا بدلہ لے سکتا ہے۔ جو ایک اور خبر، تھانہ وزیر کی حدود میں واقعہ خونی خیل پولیس چوکی کو نامعلوم افراد نے بارودی مواد سے اڑایا۔ یہ بنو کا علاقہ ہے، اور یہ پولیس پوسٹ جو تھی یہ خالی تھی، اس لیے جانی نقصان نہیں ہوا۔ اور اب سے تھوڑی دیر پہلے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو کچھ اطلاعات ایسی ہیں باجوڑ سے کہ وہاں پہ ایک دھماکہ سنا گیا ہے بڑا زوردار۔ یہ ایک ایمرجنسی قسم کی صورتحال ہے، اور یہ ایمرجنسی کی صورتحال جب ہم دیکھتے ہیں تو پھر ہم ظاہر ہے کہ ایک افسوسناک واقعات کا ایک تسلسل دیکھتے ہیں۔ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ افغان طالبان سے بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ کی سرزمین کے اوپر لوگ موجود ہیں، مختلف ملیٹنٹ گروپس کے قائدین موجود ہیں، جن میں نور ولی محسود ہے، جس میں گل بہادر ہے، جس میں بی ایل اے کے لوگ ہیں، جس میں داعش کے لوگ ہیں۔ تو یہ ساری تنظیمیں ظاہر ہے کہ یہاں پہ حملہ آور ہیں۔ پاکستان کے اندر بلوچستان آپ دیکھیں، خیبر پختونخوا آپ دیکھیں، قبائلی علاقے دیکھیں، اور پھر وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، اور پھر جو بنو میں گزشتہ روز حملہ کیا گیا اس کی ذمہ داری اتحاد المجاہدین پاکستان نے قبول کی۔ یہ اتحاد ہے جس میں حافظ گل بہادر گروپ بھی ہے، اور اس میں لشکر اسلام بھی ہے۔ کچھ میں کہیں پہ پڑھ رہا تھا، دیکھ رہا تھا کہ اتحاد المجاہدین پاکستان کو گل بہادر گروپ کا ذیلی گروپ جو ہے وہ قرار دیا جا رہا تھا، حالانکہ اتحاد المجاہدین پاکستان جیسے نام سے ظاہر ہے یہ مختلف تنظیموں کے اتحاد کا نام ہے، جس میں لشکر اسلام بھی ہے اور حافظ گل بہادر گروپ بھی ہے۔ اچھا، بنو میں جتنے تواتر کے ساتھ حملے ہو رہے ہیں اس میں حافظ گل بہادر گروپ جو ہے یہ زیادہ ایکٹیو نظر آتا ہے۔ جیش فرسان محمد اور اس طرح باقی جو انہوں نے نام رکھے ہیں مختلف تنظیموں کے، تو یہ اس طرح کی جو صورتحال ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ میں مختلف ذرائع سے کنفرم بھی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ وہ ذرائع سے آتی ہے، جب تک اس کی سرکاری سطح پر تصدیق یا تردید نہیں ہوتی ظاہر ہے کہ پھر اسی طرح خبریں آتی ہیں۔ اور یہ تو کنفرم ہے کہ وہاں پہ دھماکے سنے گئے ہیں، یہ بھی مصدق اطلاعات ہیں کہ فضائی کارروائی ہوئی ہے۔ پاکستانی حکام اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، اور پھر افغان حکام اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی جب پاکستان نے فضائی کارروائیاں کی تھیں تو بڑا شدید رد عمل آیا تھا افغانستان کی طرف سے، اور ان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ جناب پاکستانی فیملیز کو نشانہ بنایا گیا، وہ فیملیز جو وزیرستان سے فوجی آپریشنز کے نتیجے میں وہاں سے منتقل ہو کے یہ افغانستان گئے اور وہاں پہ آباد ہو گئے۔ تو یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹس، اور میں ساتھ ساتھ اطلاعات اکٹھی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، مزید معلومات بھی حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، اور میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا یہ کر لیجئے، تاکہ میں مزید جو اس قسم کی اطلاعات ہیں وہ بر وقت آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ جو بھی اس حوالے سے نئی ڈیولپمنٹ ہوگی اگلی ویڈیو میں، یا پھر پوسٹ کی صورت میں، یا پھر میں کمنٹ میں وہ پین کر دوں گا، تاکہ تازہ ترین جو صورتحال ہے اس میں کتنا جانی نقصان ہوا ہے، کیا رد عمل آیا ہے وہاں سے، تو یہ ساری چیزیں میں آپ کے سامنے بر وقت رکھنے کی کوشش کروں گا۔ بہت شکریہ۔